اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈا محرم دی رات قاسم پورا لیو بھین بھرا دی کٹھے چھیکڑی رات میں لمحے دے انتظار نہیں کرایا تو اے بھی میرا تجربہ ہے ہاں حل پوے وہ ہے آپ پہ منہ چو نکل ویندی ہے شاید میں جلدی آکھا ایک دفعہ وطا دھاں تو دیکھنا چاہنا گرمی دی یاد ہے یا تو دلان دا درد دی یاد ہے میں آکھا ہے ڈا محرم دی رات علی دیاں دھیاں دے برکے دی چھیکڑی رات یہ ہون ہے کتی ہے او ظلم دی رات جیڑی رات کو علی دی سر تے قرآن رکھ کے آدھی آئی دھمے نہیں تین دھم پونے میرے وسط باغ تے لٹ پہ ونجنی این رات کو ایک ماہ نام میں نہیں چاہونا اتنا ہی تعارف کرا سنگنا کربلا دے شہید دی مائے شہید ڈھیر ان سمجھ نہ آئی ہوئی کیڑے شہید تو درد نال دسنا چاہنا 72 وچوں اون شہید دی ماں جیندی نہ سراندی دا پتہ لگدا ہے کیڑی سونی ہے کیتی نہ پواندی دا حسن دی بیوہ قاسم دی ماں 13 سالن دے پتر دا سر جھولی چپاتی بیٹھئے تے آدھی بیٹھئے قاسم 3 سالن دا ہمیں جڑا یتیم تھائیں 10 سال تیری یتیمی کو لنگ گئے تے قاسم این 10 سالن چو میں کداں تے کوئی یتیمی بجھن نہیں لیتی قاسم تو گواہ ہیں انہا یتیمی دے 10 سالن چو تے کو پیو دی لوڑ پئیے میں پیو بن گئی ہوں تے کو ماں دی لوڑ پئیے میں ماں بن گئی ہوں آج تک میں کداں تک منگن کچھ نہیں دیتا تیری بیوہ ماں ہاں تے تو ہے امیر پیو دا امیر پوتر حسن مولا دے ناچ حسن پہلے آندے امیر بعد چاندے قاسم دے ناچ امیر پہلے آندے جی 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 یہ تو تھوڑے دل دے درد ہے آدھے سید کیا امیران دے جنازیں چو تیر لگ دن
जेड़ा अमीर है तुहाडा सवाल है उनके जनाजे तीर लगे, पर फर्क ये है जेड़ा गरीब है उनका जनाजा तीरां दे उत्ते। बिरावां च मिजाज का फर्क है, बाकी कोई दौलत का फर्क नहीं। मेरी सैन आदि है कासिम मैं तेरे कोल अज कुछ मंगा खाली तो न वले से, मेरी जुरत नहीं मैं किसी पर्देदार दो अख चा के देखा, पर मावां तो बैठी हैं ना, गरीब माँ ही होवे वही पुत्र दे नाल मनेंदी है। ये मैं बादशाह हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दी कब्र समझ के ये हाथ रख के पिया दा किबला ज़ैदी साहब पढ़ते रहते हैं जिहड़ी ये माँ है ये एडे नाद नाल पलेंदी रही जो 13 साल कदा कासिम अपने हत्थां नाल निवाला भी ना खादा, खवेंदी हत्थां नाल। और कासिमपुर गल्लां दे शिया सुन्नी दसन दी गल जेड़ी हत्थां नाल खवेंदी आई वो शब्बे आशूर 10 मुहर्रम दी रात पुत्र कुल मंगा क्या है। कासिम आदे क्या मंगनी, पुत्र को आदि देना है तवत वादा कर कल अकबर मां कुल होवे तेरी लाश आवे। अमीर है जंदे मुंह चो है नहीं निकले, हर कहें तो पहले मैं तेरी लाश देखा। कासिम आदे अमा खीर बख्श समझे सो माँ दिए वाले बख्शे सा जना लाश देख सा, पहले सुता पिया है हुण तड़प के उठी खड़ा दिखाए मेरे पासे ते कदमा ते हाथ रख के आदे अम्मा कल खुश नसीब मावा हुसैन जिन्हां दे पुत्रां दियां लाशां सन। कासिम आदे मैं को राज के देख मेरी लाश नहीं आवनी मेरी गठड़ी बन के आसती, जरा समझे वो है करे। मेरी सैन आदि है कासिम घबरा नहीं, मैं जींदी होसा खीर ही वाले बख्शे सा। मां को रोंदा डिठस छोटे छोटे हत्थां नाल मां दी हंजू साफ करके आदे अम्मा जेड़ी शय अल्लाह दी राह च कुर्बान करींदी है उहदे वास्ते रोवेंदा नहीं। बीबी आदि है मैं कोई तेरी मौत को रोंदियां। कासिम ई गाल दा तो मैं को फखर है जदा मैं उनकी अदालत च वैसा तो मेरा तारुफ कराया वैसी करबला दे शहीद दी मां पईया। कासिम आदे अम्मा रोवन दी वजह बीबी आदि है कासिम तू पुत्र है मैं मां हाँ, रोंदी तेरी मौत को ना रोंदी अपनी हसरत को हाँ। अम्मा केड़ी हसरत, मेरी सैन आदि है ए मेरी हसरत है कदा त तू सेरे पावे आ। अगर वक्त इजाजत देवे हा तो मैं जरूर तो को यतीम दी शादी सुनावा हा ते इंशाअल्लाह कदा वत हुक्म करे सो तो जरूर दसे सा जो ई रात दे आखिरी पार चाचे सेरा किवें पाता ते फुफियां मेहंदी किवें लई। बाकी इतना दस सकदा ये शादी करके भी ये अक्सर आखा वैंदा ना भी हुसैन ये कोई शादी करने वास्ते किया है।
حقیقت حسین دا جڑا مشن ہے وہ بقائے توحید دا ہے، اکو بچاون دا مشن ہے۔ پر اگر کوئی سمجھے تو یہ شادی کر کے بھی در ساکو ملے۔ کئی لوگ ایسے ہوندے ہیں ساڈے وچ، بیٹیاں دھیاں جوان ہوندیاں تے بہانہ کر کے شادی نہیں کریں دے، جی حالے پیسے کوئی نہیں، جہیز گھنا تا شادی کراں۔ شیعہ سنی حسین سارے بہانے ختم کر چھوڑیں، حسین درس دیتا ہے شادی کر کے بھاویں گھر پانی بھی نہ ہوئے، دھی جوان بیٹھی آئی تو شادی کر۔ اور جنہاں کوئی اعتراض ہے، محمد حسین نجفی بھی اپنی کتاب وچ لکھا ہے جڑی لٹ آئی نا شام غریباں، اون لٹ دے وچ مہندی بھی شامل ہے۔ کربلا دے وچ آج 7 محرم دی رات میں آپ دیکھ آیا، اے ہن محرم آ گئے، اگر کوئی ویندا پیا یا کوئی کر رہے ہو میری گواہی دے سی، مہندی دا جلوس ہوندا ہے۔ ان معلوم ہوندا ہے جی میں کسے بادشاہ دے پتر دی اتھاں شادی ہے کربلا چ۔ اج مہندی گھنا دین اعتراض کریں دین، وہ 13 سالاں دا جوان گول کے حسن دے قاسم دی شبیہ بنے دین، اے مہندی گھنا دین اعتراض کریں دین، وہ مہندی بنے دین، گانا بنے دین، سیرا بنے دین۔ میں غلط پڑھا، میں سین دا مجرم، میں اکھی نال دیکھایا، او حسین دی بیوہ دھی دا ڈا جی بنے دین، او ڈاج جے کو لٹن تے 9 لاکھ کو 3 گھنٹے لگ گئے۔ ساریاں رسمہ منندن، 10 محرم دی رات تک بھی ان معلوم ہوندہ ہے کہیں بادشاہ دے پتر دی تھا شادی ہے۔ تے قاسم پورا لے جس ویلے آن دیئے نا اکبر دی آذان، اون آذان تو بعد پتہ لگ دے ہون جانج تے لٹ پائے گئے۔ بس جنہاں کو لفظ یاد ہے جو ماں کیا منگا، انہاں واسطے اگلی مجلس۔ اکبر دی اذان تو بعد اکبر میدان گئے، حسین بادشاہ اکبر دی لاش خیمے گنے، اکبر دی ماں اکبر دے جگر دا خون والاں تے لایا، انو قاسم ماں دے خیمہ چاہے، انو آئے تمائی پاسے منہ کیتے، انو آئے تمائی پاسے، انو آئے تمائی پاسے، ہر پاسے قاسم مردہ ہے، ماں رخ تبدیل کریں دی آئی، جدہ ڈٹھا ہے سمیڈو نہیں دے دی، بعد بے ساختہ آسمان دموں کر کے آدھے سچا دھین نہیں، یتیم کوئی نہ ہو۔ بی بی آدھی آج یتیمی دا احساس تھی گئی، ایک دفعہ موہ موڑا میں یتیمی یاد آ گئی، اے جو 10 سال میں ایڈا اوکھا پلیں دی رہی آتے میں یتیمی بجھنی نہیں دیتی، کیویں تیرو دیکھاں، او دیکھ اکبر دی ماں، اکبر دے جگر دا خون والاں تے لا کے سرخرو تھائی بیٹھئے، تو حالے جینے تیرو دیکھاں، قاسم آدھے مرن دی دعا مانگ تیرو آماں تو نے علیں دی چاچے دو میں کانڈ کر کے رون دے، میں کو آدھے کی میں ٹوراں تیرے ٹورن نال میرے 2 نقصان تھی نن۔ بسم اللہ بسم اللہ بھائی علی نکی یقیناً سونے انداز نال پڑسن۔ قاسم ہر کہیں دے ٹورن نال ایک نقصان، تیرے ٹورن نال 2 نقصان۔ تے کربلا دے میدان اچ اے نہیں جو حضرت امام حسین علیہ السلام جنہ آپ میدان گئے کلے تے اونلے قاسم دے قاتل کو مارا نے نا، اکبر دے قاتل کو کچھ نہیں ساکھا، قاسم دے قاتل کو گول کے مارے سو۔
9 लाख गोल के मारे सो। कासिम का कातिल आदे अकबर दे कातिल को कुछ नहीं भी आखा, मैं को क्यों मरे ने, पर मैं शरीफा को धियां ढेर प्यारियां होंदियां। कासिम दे मरण नाल मेरी धी बेवा थी गई, तो मेरा वड्डा नुकसान। कासिम तेरे टुरन नाल मेरे हसन दे घर को जंदरा आवे। अम्मा मैं को चाचा इजाजत नहीं देंदा, बीबी आदि है मैडो साडा चाचे को, तेरा चाचा मैं को मां सदेंदे, मैं इजाजत घिन दिया। कासिम गया चाचा अम्मा याद किता है, ए याद रखने तुसा भी जदा सदन गया है हुसैन बैठा अकबर दी लाश ते, किता ए अकबर दी लाश ते बुढ़ड़ा प्यू बैठे। चाचा अम्मा याद किता है 100 साल कोल पुराना बंद, शाह फरमाया मेरा कासिम बचड़ा, शाला तू ता जीवें जगते। एक दफा अकबर दी लाश तो देख के वत फरमांदन चाचा तेरा जींदा वदा है, हुण तैं बचड़े दी तगते है करे। वत फरमांदन मैं को वीर हसन आ याद वेंदा है, जदा दीद पौंदी तेरी पग ते। आज किवें इजाजत तक मौत दी देवा तेरी मां दे आखे, टकरा वदा मरेंदे, दुआ वदा मंगदा मेरा अल्लाह जमीन फट वन्या, मैं हुणे मर वन्या। कहीं वेले मदीने तो मुंह करके आदे बाबा अज तू होवे हा, मैं मिन्नतां तक कह दियां न करा। बाबा 6वीं दी दीगर दा पानी बंद है, मैं चाचे कोल पानी तो नहीं मंगा, मंगी तो मौत दी इजाजत। सुनते रहते हो जाकरीन तू माहिक तवीद बधाया, सुनते हो ना। ए तड्डा खोलें जड़ा ये तावीद हरकत करे। आज तावीद हरकत की, कासिम खोला, पाक जिक्र दी कसम है, वो तवीद नहीं खत ही। इमाम हसन मुजतबा दा हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दे नामे लिखा होया खत, सियाई नाल नहीं हसन दे जिगर दी रात नाल। 7 दियां खत दियां 3 17 होई तक सुने सा। ए मेरो लिखा है, ए कासिम दी दीद पई खत ते, जल्दी नाल चाचे को ले। मैं को लगभग 17 मिनट हो गए ते हुण मैं मसाहिब दा पहला लफ्ज़ आखना है, मैं देखना चाहना तुसा कितना हक अदा करें दे। खत देख के जल्दी नाल आए, चाचा हुण इजाजत देसें, हुसैन बैठा अकबर दी लाश ते, हुण इजाजत देसें। पर मैंने मां को वड्डी सिफारिश किन्ने, हाँ चाचा तेरे वड्डे भिरा दा खत तलियां टेक के अकबर दी लाश तो उठे। कासिम तो बई वधा क्या दे हिक बे कोल उबाले हो, तुआडियां लाशां मैं चैसा ते मैडी ला। ए हुण रुने जिवें रोवण दा हक बनदा। पर मैंने कोई तो मैडा होवे जड़ा मैडी लाश मेरी बहन दे खैमत घिन वने। बात फरमांदन खत दे, कासिम खत दिता, तहरीर अखी नाल लईस, 3 17 पढ़ियस। पहली 70 ते लिखा है हुसैन दे दहावें अरब दे वड्डे वड्डे अमीर अपना घर छोड़ के मदीने सिर्फ ए देखण आने हैं हसन कितना अमीर है। हुसैन दुनिया ख्वाहिश की है, मेरी अमीरी डिठी नहीं। मेरी अमीरी दा पता दुनिया को उवेले लगे आ जब मैं अपने हत्थां नाल कासिम को सेरे पावा। और मेरी हसरत तैं पूरी करनी है, एक बनरा बनावे लिखा होया भावें लादे दी क्यों न हो। ये दरवाजा बंद करो जी।
حسین آدھے سیرے پاتی کھڑی دوجی سطر تے لکھا ہوئے میرا ویر اکبر دی جاگیری چی کو قبر دی جھا دے میں پوری مجلس چپ کر کے سنی آئی کوئی گلہ نہیں اگہیں چپ کر کے سن گلہ نہیں وہ میرے تے تیرے احسان نہیں آج حسن دے یتیم دا جنازہ آمنے جنازہ تے منت ہوں دیا میں تیری منت کرا پر این لفظ چ درد اتنے میں ہر منہ جو ہے سننا چاہنا دوجی ستر تے لکھا ہوئے اکبر دی جاگیر قبر دی جھاڑے میں بھائی علی نے کی تریجی ستر کوئی اتنی درد علی ہے کئی دفعہ بیٹھے وقت اٹھے لکھا ہویا ہاں میڈا غریب ویر تیرے اکبر دی جاگیری جھا گھٹ ہوئے نا وقت گھبراویں نہیں میڈا بچڑا کٹھا تھی کے سامنے بس اتنی جھا دے میں ماہی کا گٹھڑی راکے شام کو مولا تواریاں آوازاں تے رحمتہ نازل فرماوے فرمیندے نیڈیاں وڈیاں سفارشاں قاسم کہندہ دلہ دے تین جیاں جوان کو موت دو ٹورن تے وانج ماں کو آگ تے کو تیار کرے گھوڑے تے سوار میں آپ کرے سن ماں دے خیمہ چاہے اماں اجازت مل گئی ہے حوصلہ دیکھو کربلا دی ماں دا پترا دے موت دی اجازت مل گئی ماں دیے میں دو کیوں آئے اکبر دو کیوں نہیں گیا بھلا ہوئے بھلا ہوئے اماں میں کچھ چاچے حکم دے کے بھیجے چاچے سائیں دا فرمانے چاچے آکھے ماں کو آکھ تک کو تیار کرے بی بی آدھی ہے جیتے کو بھیجائے میں کو ماں سنے دے امام دراز سمجھ گئیاں چاچے ہی واسطے بھیجائے میں کڈاس بنری کول حق مار بخشوئی اکی تے آترا کیا دے کی میں بخشا میں کو شرم آنیے اب میں اندے ہتھا تے مہندی لگی ہوئی ہے میں اندے کول موت اجازت کی میں منگا بی بی آدھی ہے گھبراندہ کیوں ہے سخی پیود دی ہے میں جلدیاں نوکرہ بابا میں سفارش کریں دیاں پتر کو نار لائس جڑے گئن خیمہ گاہ دیکھے ہو آج بھی خیمہ عروسی بنا ہوئے آگ کے ڈٹھا نے اکبر دی بہن جی میں تساں بیٹھے ہو مٹی تے بیٹھی وال کھولی بیٹھی ہے ساری چخاک روئی بیٹھی ہے اکبر دی لاش تو دیکھ کے بھئی ودا کے آدھی بیٹھی ہے تیرے بچڑے ہوئے نا میں چاہ کے گھنا دی اکبر تو بھی سیرے پاویا تیرا پلو میں آپ بنا حوصلہ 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 بھئی حوصلہ جوانیاں مانے میری سین آدھی قاسم ہی تھائیں رکوان تو نام میں آپ ویسا میرا لال تقاضی ہو بندے تیرے ہتھاں تے مہندیے اندہ جوان بھرا مر گئی ہے پہلے ویسا کو مکان دے سا تو نامتا تیرے مہندی آلے ہاتھ دے کے مر ونی وین ودین
वत लगा होवे मिन्नत पई करें दिया सामने ना आवे उदी कंड पिछू खड़े इजाजत मैं घिंडे सा कासिम रुक गए मां खैमा दे अंदर आई दुए बई हुसैन दी धी दे गाली च पा के आदी दुखिया तुहाडे अकबर दे वड्डे अरमान हुसैन दी धी आदी चाची तू दसा जड़ी भेड़ दा अकबर दिया फिरा मर वने ओदा जीवन तकूड़े कासिम दी मां इशारा कीता हुण लंघा कासिम खैमा दे अंदर आए मां दे हुक्म मुताबिक हुसैन दी धी दे कंड पिछू खड़े मेरी सैनी में गाली चुबई कड्डियां शफकत हाथ धी दे रुखसारा ते रखे हंजू पूंजिए मेरी धी जग तू सोने वसदे आवे आज लुट पाए गई भावे उजड़ गई है पुछना चाहदियां ई उजड़े वेले कोई सवाल ही तेरे ते सवाल करे खाली तनवले से मेरी सैन अकबर दी लाश तो देख के आदि लाख अकबर टुर वंजन में हुसैन दी धी कदा खाली नवले सा कासिम दी मां दिए मैडो देख मैं पिन्नण ही बैठी बीबी आदि मैडो देख मैं सवाल बन के आई बैठी चाची सवाल ना हुक्म दा मकाम रख दी हुक्म कर क्या मंगनी है बीबी आदि मैडी मने नहीं है कान पिछू दे आध घंटा हो गए मैं को मसाए पढ़ दे हुण सा कड़ के दई मसाए मैं हुण पढ़ सा मेरिया अपनिया भी धीन हुसैन दी धी डिठाए वारिस रोंदा खड़ा है कदमा ते हाथ रख के आदि चाची बचड़े कोल पूछ दे लुटी मैं आए रोंदा क्यों है बीबी आदि पूछ दे सीने दुख दे मातम न करे मेरी दी शरीफा को गर्दा खिलानी हक मार बख्शवा आया खड़े बख्शी बैठी मौत की इजाजत मंगाना आदि दिती बैठी उठन लगी हुसैन दी धी हाथ को काबू कीता ना चाची ए अमीर प्यू दा पुत्रे मैं गरीब प्यू दी धिया इको आक अपनिया डू मनवाइया सीख मैडी मने बीबी आदि केड़ी मनवे दी आदि इको मैडो साद मैडा मेहंदी आया हाथ बचड़े दे हाथ चढ़े इको आक मैं को कोई रास्ता दिखाई वने ओ जेंदा ना पेका रहे वने ओ जेंदा ना सावरा रहे मैं बद नसीब ही आखसा जड़ा ई माहौल च नहीं रो सकदा खत्म बरामदगी न होया तो मैं अपने हिस्से की पड़ी खना हुण मजबूरी है एडा वक्त कोई नहीं जाकिर वो होंदा जेड़ा लाउद को घंटा पढ़े घंटे को ही लाउद पढ़े खत्म मां टोरे चाचे सवार कीते बैठा तक कासिम इंदे तू ज्यादा करीब ना कर सकदा मैदान आए वत फूल बन गए करबला दे जितने भी शहीद मैं मातमी हद्दां दी जियारत करनी है कोई सजे लथा है कोई खबे लथा है खीना कुरान मैं सर ते रख के पढ़दा इको कासिम जेड़ा हाथ सजे लथा है हाथ खबे लथा है बावे सजे खबे लथा है उते घोड़े भजन सुबह दे तले वे यतीम नवाज ओ यतीम सम
جنت یتیم تلاون تک واسطہ اکبر علی اصغر دا او میری تات الحنات ولاون سار تے ہاتھ رکھیں آدھے کدا نہ سدا مجبوری بن گئی میرے پھاس گئے ایک مندر بناونے اکبر کوئی چاہیس اکبر کوئی چاہیس اصغر کوئی چاہیس چاون فرق اکبر کو ای چاہیس اصغر کو ای چاہیس قاسم کو ای چاہیس ای میں واللہ جویں مالی دباغ جڑونے خیمہ چ واللہ ماں درد کھڑی بی بی آدھیے میں